अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसनैन कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। कल से एक खबर जो है बड़ी वायरल है कि मौलाना तारिक जमील साहब के जो बेटे हैं उन्होंने जो है ना डिप्रेशन की वजह से खुदकुशी कर ली है। यानी उसको आप खुदकुशी नहीं कह सकते, क्योंकि खुदकुशी है कि अगर आप जानबूझ कर करें, लेकिन डिप्रेशन की वजह से चूँकि वो इंसान जो है वो अपने कंट्रोल में नहीं रहता, तो उसकी वजह से अपने आप को अगर मार दें तो उसको आप खुदकुशी नहीं कह सकते। और दूसरा, लोग कई बातें बना रहे हैं कि जी ये है वो है, उसके चाचू का बयान ये है, उसके हमसाये का ये है। ये सिर्फ हमारा जो है ना सोसाइटी का एक रॉन्ग पहलू है, गलत पहलू है। उसके अब अगर एक बंदा जिसकी डेथ हो गई है, उसकी फैमिली इतनी सोगवार है और लोग बातें बनाए जा रहे हैं अपने अपने तौर पर, और फिर तारिक जमील साहब के बड़े बेटे ने आकर वजाहत भी दी। उसने अपना गम के बावजूद जब इतनी ज़्यादा बातें होने लग गई तो उसने आकर अपना वीडियो पैगाम भी जारी किया कि वो कोई और इशू नहीं है, वो सिर्फ उसका भाई जो है वो एक मेंटल डिसऑर्डर का शिकार था, डिप्रेशन का, और उसको करंट वगैरह भी अब लगाया जा रहा था, करंट के झटके लगाए जा रहे थे उसको रिलीफ देने के लिए, लेकिन वो बेहतर ना हो सका और उसकी जो है ना उसने अपने आप को मार दिया। तो उसके बाद जब उसके बेटे का बयान आ गया तो मेरे ख्याल में ये बात ख़त्म हो जानी चाहिए। अब चलो, जो मरने वाले हैं चले गए हैं, हम उनके लिए दुआ कर सकते हैं, लेकिन ये हमारी सोसाइटी का एक बहुत बड़ा, ये एक डिप्रेशन जो है एक बहुत बड़ा फैक्टर है, और बहुत ज़्यादा लोग हमारे इर्द गिर्द हमारी सोसाइटी में इसके अंदर इन्वॉल्व हैं, और बहुत से लोग ऐसे कूड़ कूड़ कर जो है वो मर जाते हैं डिप्रेशन की वजह से। लेकिन उन चूँकि ये तो एक फेमस पर्सनैलिटी थी, इसका आ गया, बाकी भी इस तरह के बहुत से इंसिडेंट होते रहते हैं रोज़मर्रा लाइफ में, लेकिन हम उनको नज़रअंदाज कर देते हैं। तो आज थोड़ा सा मैं आपको डिप्रेशन के बारे में एक ब्रीफ बताना चाहता हूँ, जिससे कम से कम आप अपने सराउंडिंग में अपने आप को देख सकते हैं और उसको आप कैसे बेहतर कर सकते हैं। डिप्रेशन जो है इसको हम बेसिकली फीलिंग ऑफ सैडनेस, एंगर वगैरह जो है वो, अगर एक आदमी की ज़िंदगी में हर वक्त वो मुरझाया हुआ हो, हर वक्त वो अफसुर्दा हो, उसको ज़िंदगी दुनिया अच्छी ना लगती हो, उसको छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आ जाता हो, दैट इज़ कॉल्ड डिप्रेशन। और डिप्रेशन की वजह से अगर कोई किसी इंसान को डिप्रेशन में वो अगर आ जाए तो उसके अंदर जो उसकी कुछ बीमारियां हैं वो मज़ीद वर्स हो जाती हैं, जो फिर उसकी मौत का सबब भी बन सकती हैं, जैसा कि आर्थराइट्स है, एस्थमा है, कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ेज़ हैं, कैंसर है, डायबिटीज़ है, ओबेसिटी है। ये जो बीमारियां हैं, अगर किसी इंसान को ये बीमारियां हों और उसको डिप्रेशन हो जाए तो ये बीमारियां उसकी मज़ीद वर्स होती जाती हैं, बढ़ती जाती हैं। और ये ज़रूरी है कि हमें उस आदमी को जो है वो नॉर्मल लाइफ में लाने के लिए इन चीज़ों को कंट्रोल करना चाहिए। अगर वो अपने आप को कंट्रोल नहीं करता और मुसलसल वो होपलेस होता जाता है रेगुलरली बेसिस पर। अच्छा, एक तो ये है कि अगर आप किसी कोई इंसिडेंट हो गया है, कोई आपकी रिलेटिव की फौतगी हो गई या कोई घर में इशू है, तो सम टाइम अगर आप डिप्रेस हैं, टेंशन में हैं, परेशान हैं, तो दैट इज़ द रेगुलर रूटीन वाइज। लेकिन अगर आप कॉन्स्टेंटली मुसलसल आप होपलेस होते जा रहे हैं, आपको मुसलसल परेशानी होती जा रही है, आप मुसलसल सैड हैं, मुसलसल छोटी छोटी बातों को आपने जहन पर बिठा लिया है, दैट इज कॉल्ड डिप्रेशन। और डिप्रेशन को हम एक सीरियस मेडिकल डिजीज है, दैट इज ए सीरियस मेडिकल डिजीज। और अगर आप इसको प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं करवाते तो ये वक्त के साथ साथ वर्स होती जाती है, खतरनाक होती जाती है। इसकी चंद जो सिम्टम्स हैं जिसको आप अपने रिलेटिव्स, अपने करीबी दोस्तों में आप देख सकते हैं, उसको कौन कौन सी इसकी सिम्टम्स है। फीलिंग सैड, अगर आप कोई इंसान, आप हैं, आपके रिलेटिव हैं, वो मुसलसल सैड हैं, होपलेस हैं, ना उम्मीद होना, क्राइंग लॉट, छोटी छोटी बातों पर चीखना चिल्लाना, यानी हर वक्त दुखड़े सुनाना, बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाना, अपनी रूटीन की जो डेली लाइफ की एक्टिविटीज़ हैं, आपकी हॉबीज़ हैं, उनको अगर छोड़ देना, आपके वज़न में कमी होते जाना, आपके डिसीजन पावर कम होते जाना,
اور آہستہ آہستہ چلنے کا دل نہ کرنا اور سونے میں ڈیفیکلٹی ہونا یا اوور سلیپنگ، بھوک کا ختم ہو جانا، یا اچانک اگر آپ کا ویٹ بڑھنا شروع ہو جائے یا اچانک ویٹ لاس ہونا شروع ہو جائے، دیز آر دا سمپٹمز آف دا ڈپریشن. یہ ساری علامات ہیں. کازز کیا ہو سکتے ہیں، اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں، وہ بھی چند میں بتا دیتا ہوں. کیمیکل امبیلنس ان دا پارٹس آف دا برین، خدا نخواستہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے دماغ میں کوئی امبیلنس ہو سکتا ہے. آپ کی ہارمونل کوئی چینجز ہو سکتی ہے، ہارمون کوئی آپ کے ڈسٹرائے ہو سکتے ہیں، وہ بھی کاز ہے. آپ کی فیملی ہسٹری اگر آپ کی فیملی میں کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ ہوا ہے آباء و اجداد میں کہ وہ ڈپریشن میں چلے گئے تھے یا ان کو، تو اس سے بھی آپ کو ڈپریشن ہو سکتی ہے. اس کے بعد ہے اگر آپ کے چائلڈہڈ میں اگر آپ کے ساتھ کوئی اس طرح کا غلط انسیڈنٹ ہوا ہے جو غمناک ہے، دردناک ہے، تکلیف دہ ہے، اور وہ انسیڈنٹ پھر آپ کے سامنے ہو، تو اس سے بھی آپ جو ہے وہ اس ڈپریشن میں جا سکتے ہیں. میڈیکل کنڈیشن، پارکنسن ایک ڈیزیز ہے، اس کی وجہ سے بھی آپ ڈپریشن میں جا سکتے ہیں. آپ کو کوئی اچانک کوئی حادثہ ہو جائے، اس سے بھی آپ ڈپریشن میں جا سکتے ہیں. ہارٹ اٹیک ہونے سے بھی آپ ڈپریشن میں جا سکتے ہیں. ڈرنکنگ الکوہل پینے سے بھی آپ ڈپریشن میں جا سکتے ہیں. یہ جو ہے کاز ہو سکتے ہیں، چند جو امپارٹنٹ کازز ہیں ڈپریشن کے. اس کے بعد ہے ٹریٹمنٹ کیا ہے، کہ اگر آپ کا ریلیٹیو کوئی، آپ کا رشتہ دار، آپ کا کوئی دوست اس میں مبتلا ہے ڈپریشن میں، تو اس کے لیے ایک تو پراپر میڈیکیشن چاہیے، پراپر اس کی آپ علاج کروائیں، سائیکیاٹرسٹ سے، میڈیکل ڈاکٹروں سے اس کا پراپر علاج کروائیں. اس کے لیے برین کے جو سیلز ہیں اس کے لیے دو چیزیں جو ہے وہ ہیلپ فل ہیں. ایک ہے اومیگا 3 فیٹی ایسڈ، وہ بھی برین کے ٹریٹمنٹ کے لیے ہیلپ فل ہوتے ہیں. دوسرا وٹامن B12 اور وٹامن ڈی، یہ بھی آپ ڈاکٹر سے کنسلٹ کر کے ان کو لے کر بھی آپ اپنے برین کی ڈیولپمنٹ میں بہتری لا سکتے ہیں. اس کے علاوہ ریگولرلی ایکسرسائز کرنے سے آپ اپنی اس ڈپریشن کو کم کر سکتے ہیں، ختم کر سکتے ہیں. ایوائڈ الکوہل، اگر آپ کوئی نشہ آور ادویات استعمال کرتے ہیں ان کو ایوائڈ کریں. اپنی کیئر کریں، اپنی احتیاط کریں، اپنی کیئر کریں. اپنی کیئر سے کرنے سے کیا مراد ہے؟ پراپر سلیپ لیں، ایٹنگ اپنی پراپر ایک اچھی خوراک لیں، نیگیٹو لوگوں کے ساتھ، ڈپریسڈ لوگوں کے ساتھ، ٹینشن والے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا کم کر دیں، اس کو ایوائڈ کریں. انجوائیبل ایکٹیویٹیز میں حصہ لیں، کھیلوں میں حصہ لیں، انجوائیبل ایکٹیویٹیز میں حصہ لیں. اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ ایک سٹرانگ ریلیشن شپ بلڈ کریں، ان کے ساتھ بیٹھیں، اٹھیں، ٹائم دیں، گپ شپ لگائیں، اور اپنے آپ کو بیلنس رکھیں. اپنی جو ہے وہ ڈائٹ، ہر چیز کا خیال رکھیں. تو یہ چیزیں اختیار کر کے، جو چند میں بتانا چاہتا تھا اس انسیڈنٹ کے بعد، یہ ضروری تھا کہ آپ لوگ کم از کم ان چیزوں کو دیکھیں. اگر آپ کے کوئی ریلیٹیوز، اگر دوست، اس کو اگر کوئی مسئلہ ہے، آپ کو خود کو کوئی مسئلہ ہے، تو آپ اپنے آپ کو بہتر کریں. کیونکہ اس کی اگر آپ ایکسٹریم کنڈیشن پر چلے جاتے ہیں تو پھر اس کا خدا نخواستہ بہت خطرناک کنسیکوینسز ہیں. آپ کی ڈیتھ ہو سکتی ہے، آپ اپنے آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، اپنے ریلیٹیوز کو، اپنے بچوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. اور اگر کوئی شخص ڈپریشن میں، ہائیلی ڈپریشن میں چلا جائے، تو ڈاکٹر پھر ایڈوائز کرتے ہیں اس کی فیملی کو کہ آپ گھر میں چاقو چھریاں تک بھی نہ رکھیں، کوئی ایسی چیز نہ رکھیں جس سے کسی کو نقصان پہنچایا جا سکے. کیونکہ جو ڈپریشن والا شخص ہے وہ کسی چیز کو بھی استعمال کر کے اپنے آپ کو یا اپنے قریبی لوگوں کو نقصان پہنچا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کو اور مجھ کو، ہم سب کو ایک صحت والی اچھی زندگی عطا فرمائے، اور اس طرح کے جو مختلف مسائل ہیں ان سے بچائے، اور طارق جمیل صاحب کو اور ان کی فیملی کو بھی صبر جمیل عطا فرمائے. آمین. اللہ حافظ.